मौत मौत क्या है? मौत की हकीकत क्या है? मौत होती कैसी है और जब मौत आएगी उस वक्त होगा क्या? मौत किन लोगों के लिए पसंदीदा है और किन लोगों के लिए नागवार? मौत के जिक्र के मुतालिक और बहुत से हकाइक इस वीडियो को एंड तक देखना, शायद बात समझ में आ जाए और वो बातें जिनका ख्याल रखना था मगर अब तक नहीं रखा, इस वीडियो को देखने के बाद शायद वो बातें समझ में आ जाएं और अगर ऐसा हो गया तो मौत आसान हो जाएगी। शुरू करता। प्यारे दोस्तों, हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पाक इरशाद नकल करते हैं कि लज्जतों को ख़त्म करने वाली चीज़ यानी मौत को कसरत से याद किया करो। प्यारे दोस्तों, दुनिया की सारी लज्जतें और सारी खुशियाँ इस नापायदार जिंदगी तक महदूद हैं। जब रूहो बदन का रिश्ता टूट जाएगा तो ये ऐशो इशरत और मसरत और शादमानी के सारे असबाब धरे के धरे रह जाएंगे। इंसान की गफलत और झूठी लज्जतों पर कनात का सबब यही है कि मौत का भयानक चेहरा इंसान की नजर से ओझल है। अगर गफलत का गुबार छट जाए, मौत और मौत के बाद का मंजर इंसान के सामने रहे तो उसी इंसान को दुनिया की किसी चीज से दिलबस्तगी ना रहे। मरते ही ये सारी चीजें उससे छिन जाएंगी और वो बयकबीनियों दो गोश खाली हाथ घर से निकाल दिया जाएगा। जिस चहीती बीवी के लिए अपने दीन को बिगाड़ा था, जिस प्यारी औलाद के लिए अपनी आखिरत बर्बाद की थी, जिन अजीजों अकारब की खातर अपनी आकबत से बेपरवाह था, उनमें से कोई भी तो साथ नहीं देगा और ना ही कोठी बंगला और मालो दौलत साथ जाएगी। कब्र की तंगो तारीक कोठड़ी में उसको तने तनहा जाना होगा। चंद दिन बाद उसका जिस्म जिसको बनाने संवारने पर घंटे लगाता था गल सड़ जाएगा और कीड़ों की खुराक बनेगा। प्यारे दोस्तों, ये है मौत का ज़ाहरी नक्शा। बाकी रही मौत की रूहानी सख्तियाँ, जानकनी का अजाब, फरिश्तों का सामना, कब्र की अजाब की कैफियत, इनका अंदाजा तो चश्मे तसव्वुर से भी नहीं किया जा सकता। मौत को याद रखना बहुत ही जरूरी है और ये बड़ी इबादत भी है। ये मर्ज़े गफलत का तरियाक भी है और दुनियावी परेशानियों से निजात का इलाज भी। ये आदमी के लिए ताजियाना इबरत भी है और कुलीदे सादत भी। उस शख्स से बड़ा बदनसीब कौन होगा जो अपनी मौत को भूल जाए। अल्लाह ताला हमें सही बसीरत अता करे। प्यारे दोस्तों, हजरत अबादा बिन अल सामत रज़ी अल्लाह ताला अन्हो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पाक इरशाद नकल करते हैं कि जो शख्स अल्लाह ताला से मुलाकात का इश्तियाक रखे, अल्लाह ताला उसकी मुलाकात को पसंद फरमाता है और जो शख्स अल्लाह ताला से मुलाकात को नापसंद करे, अल्लाह ताला भी उसकी मुलाकात को नापसंद फरमाता है। प्यारे दोस्तों, इस हदीसे पाक की तशरीह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद ही इरशाद फरमा दी। सही बुखारी की हदीस में है कि जब नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये इरशाद फरमाया तो उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मौत को तो हम में से हर शख्स नागवार समझता है। मतलब ये था कि हक ताला से मुलाकात का जरिया तो मौत है और मौत हर शख्स को तबन नागवार है, तो गोया बिलवास्ता हक ताला से मुलाकात भी नागवार हुई। इसके जवाब में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि आयशा, ये हरगज मतलब नहीं, बल्कि जब मोमिन की मौत का वक्त आता है तो उसे हक ताला की रजामंदी और करामत की बशारत दी जाती है। तब उसके लिए इससे बढ़कर कोई चीज महबूब नहीं रहती और वो हक ताला से मुलाकात
ملاقات کا مشتاق ہو جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ بھی اس سے ملاقات کو پسند فرماتا ہے۔ اور جب کافر کی موت کا وقت آتا ہے تو اسے اللہ تعالیٰ کی عذاب و سزا کی خبر دے دی جاتی ہے۔ اس وقت موت اور موت کے بعد کی حالت سے بڑھ کر اس کے لیے کوئی بھی چیز ناپسندیدہ اور مکروہ نہیں ہوتی، تب وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے کو ناپسند کرتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ بھی اس سے ملاقات کو پسند نہیں فرماتا۔ پیارے دوستو، اس سے معلوم ہوا کہ اس حدیث پاک میں جس اشتیاق کا ذکر ہے وہ نزا کے وقت ہوتا ہے، کیونکہ اس وقت عالم غیب سے پردہ اٹھا دیا جاتا ہے اور عالم آخرت کی چیزیں منکشف ہو جاتی ہیں۔ اس وقت مومن حق تعالیٰ کی رضا، رحمت اور آخرت کی نعمتوں کو دیکھ کر اس دنیا کو چھوڑنے کے لیے بے تاب ہو جاتا ہے اور اس پر اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا اشتیاق غالب آ جاتا ہے۔ اس کے برعکس کافر پر جب عالم غیب منکشف ہو جاتا ہے اور وہ آخرت کی عذاب و سزا کا بچشم خود مشاہدہ کرتا ہے تو اس دنیا کو چھوڑنا اس کے لیے بے حد ناگوار ہو جاتا ہے اور وہ کسی طرح بھی بارگاہ خداوندی میں پیشی کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ پیارے دوستو، یہاں چند چیزوں کا تذکرہ بہت ضروری ہے۔ ایک یہ کہ موت اگرچہ ہر شخص کے لیے طبعاً ناگوار ہے، مگر چونکہ محبوب حقیقی سے ملاقات کا وہی ایک ذریعہ ہے، اس لیے مومن شرعاً اور عقلاً موت کو بھی بالواسطہ محبوب رکھتا ہے۔ اسی بنا پر صوفیہ اکرام کا ارشاد ہے کہ موت ایک پل ہے جس سے گزر کر آدمی اپنے محبوب تک پہنچتا ہے۔ اس کی مثال بالکل ایسی ہے کہ تلخ دوا مریض کو طبعاً ناگوار ہوتی ہے، لیکن چونکہ وہ جانتا ہے کہ دوا پینے سے شفا حاصل ہوگی، اس لیے وہ نہ صرف خوشی خوشی دعا پیتا ہے بلکہ اس دعا کی قیمت بھی ادا کرتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ حدیث پاک میں موت کی تمنا سے ممانعت فرمائی گئی ہے، جیسا کہ ارشاد پاک ہے کہ تم میں سے کوئی شخص موت کی تمنا نہ کرے، کیونکہ اگر وہ نیکوکار ہے تو شاید وہ اپنی نیکیوں میں اضافہ کر سکے، اور اگر وہ بدکار ہے تو ممکن ہے کہ اسے توبہ اور معافی کی توفیق ہو جائے۔ ایک اور حدیث پاک میں ہے کہ اللہ تعالیٰ سے موت نہ مانگا کرو، اور اگر سوال کرنا ہی ہو تو یوں دعا کیا کرو: اے اللہ، مجھے زندہ رکھیے جب تک آپ کے علم میں میری زندگی بہتر ہو، اور مجھے وفات دیجیے جب آپ کے علم میں میرے لیے وفات بہتر ہو۔ اس لیے مومن کی شان یہ ہونی چاہیے کہ وہ ہر دم موت کے لیے تیار اور حق تعالی شانہ سے ملاقات کا مشتاق رہے، لیکن موت کی درخواست نہ کرے، بلکہ زندگی کی جو مہلت اسے میسر ہے اسے غنیمت سمجھے، اپنی نیکیوں میں اضافہ کرے، اور جو گناہ سرزد ہو گئے ان سے توبہ و استغفار کرتا رہے، اور جو حقوق اس کے ذمے واجب الادا ہیں ان سے سبکدوش ہونے کی فکر کرے، اور جو حقوق اب تک ضائع کر چکا ہے ان کی تلافی کی کوشش کرے، تاکہ جب بھی بلاوا آئے تو جانے کے لیے بالکل تیار بیٹھا ہو۔ حق تعالی شانہ ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔